Assalamu alaikum listeners. Novel name Aatish-e-Dilam. Episode 10. सबीना सो रही थी जब फोन के बजने पर वो हाथ मारती कान से फोन लगाकर उठी, मगर उसने कॉल अटेंड नहीं की। नींद की कैफियत में उसने वक्त भी नहीं देखा। हेलो हेलो रॉकी, कजान। वो नासमझी से एकदम आंखें खोलकर छत को देखने लगी, फिर एकदम किसी एहसास के तहत वो तेजी से उठी। नीचे आओ जल्दी, चेंज करके बिना आवाज पैदा किए। मैं सो रही हूं कजान, जल्दी तैयार होकर आओ, जल्दी, बिना आवाज के। ओके, अपना सामान भी ले आना, सीधा काम पे छोड़ूंगा। उसने वक्त देखा तो सुबह के 5 बज रहे थे। क्यों? बस कहा है जल्दी आओ। सबीना हैरत से अच्छा कहती फोन बंद कर चुकी थी। कजान ने इस वक्त उसे क्यों बुलाया? वैसे भी उठने का वक्त था तो वो अलमारी खोलकर उसने एक ब्लैक इजी पैंट, बादामी फ्लावर कैप शर्ट और उसके साथ लॉन्ग कोट निकालने लगी। 15 मिनट में तैयार होकर नीचे आई तो देखा कजान बाहर हॉर्ली पे बैठा उसे देख रहा था। सबीना नासमझी से उसे और हॉर्ली को देखने लगी। कजान ने हेलमेट हैंडल से उतारकर उसे दिया। सबीना को लगा मजाक हो रहा है फिर से। हॉर्ली हॉर्ली साहिबा इंतजार कर रही हैं। रॉकी जल्दी बैठो। रॉकी, मैं साइकिल ले आती हूँ बाहर से, अच्छा मजाक कर लेते हैं कजान आप, वो कहकर जाने लगी, जबकि कजान के सामने से गुजरते हुए कजान ने उसकी कलाई पकड़ ली। रॉकी, मैं सीरियस हूँ, तुम हॉर्ली पे बैठोगी मेरे साथ। ये आप वाली ही हॉर्ली है ना? उसने गौर से देखा। देखने में वही लग रही थी। हाँ, ये मेरी हॉर्ली है, बैठो, इससे पहले वो बुढ़ा उठ जाए। कजान, फजूल मत बोले, ये सब क्या है? हम कहाँ जा रहे हैं? बताता हूँ डियर, खेलने। अभी तो बैठो। सबीना वहां से हिली नहीं तो कजान को उतरना पड़ा। उसने खुद को सबीना के आगे किया। टांग ऊपर करके इस तरफ लेकर जाओ, मैं मदद करता हूँ। ऐसे आराम से बैठ सकती हो, लेकिन फिर भी जूते हॉर्ली की लेदर में लगाने नहीं चाहिए। खजान प्लीज, कहीं 1 अप्रैल तो नहीं है आज? अप्रैल को गुजरे हुए माह होने लगा है रॉकी, तो मैं बना नहीं रहा फूड। बैठो। सबीना तो तैयार नहीं हो रही थी तो नाचार कजान ने उसे दोनों बाजू पकड़कर उठाया और बिठा दिया। कहीं वो ख्वाब तो नहीं देख रही थी? कजान ने उसे बिठाकर सीधा हेलमेट उठाया और उसे दिया। बच्ची तो हो नहीं जो पहनाऊं। कजान सीधा उसके आगे बैठा। सबीना ने हेलमेट पहना। वो अब तक बेयकीनी से अपने आगे बैठे उस शख्स पर हॉर्ली को देखने लगी। क्या उसके आंसुओं ने इतना कमाल दिखाया था कि हॉर्ली ने कजान सकोरा को मना लिया? एक आंसू की बूंद, एक सिसकी, बस एक बाइक ने कजान का दिल बदल दिया। मतलब हॉर्ली जानती थी वो दिल से चाहती है कजान को, वो कभी उसको दुख नहीं देगी। नुकसान पहुंचाना तो दूर की बात है। कजान ने भी हेलमेट पहन लिया। रेडी? वो अब हैंडल थामकर बाइक स्टार्ट करने लगा तो रॉकी से बोला। सबीना ने झुककर उसके कंधे पर हाथ रखा। हाँ, कंधे पे ही हाथ रखना, खबरदार मेरे कमर की तरफ तुम्हारे हाथ गए। वो भी उसकी कमर पकड़ने का कोई इरादा नहीं रखती थी, मगर कजान के दो टोक अंदाज में चौंके बगैर न रह सकी। क्यों? बस कह दिया, अगर ज्यादा डर लगे तो जैकेट को थाम लो, मगर कमर नहीं। जैकेट? कहीं कजान को आपको गुदगुदी तो नहीं होती? वो शरारत से बोली। कजान ने मुड़कर उसे घूरा। हरगिज नहीं, ये लड़कियों वाली खसूसियत मुझ में भला की होंगी? उसके घूरने से ही वजह मालूम हो गई। सबीना खुलकर मुस्कुराई। उसको तंग करना चाहती थी, मगर वही बात, अच्छा खासा तैयार हुआ है, हॉर्ली पर बिठाकर फौरन लिहाज किए बगैर उसे उतार देगा। हाँ, सही कह रहे हैं। अब बताएं, हम कहाँ जा रहे हैं? अगर खाला ने पूछा, वो अक्सर कभी कभार मेरे कमरे में आ जाती हैं। इतनी सुबह क्या बताऊंगी? मोहतरमा, आप काम पे ना जाती तो तब बहाने की पड़ी होती है, और वैसे भी 1.5 घंटे बाद आप मोहतरमा ने वैसे भी निकल जाना था। वैसे एक बात बताओ, तुम डुबलिन से आए हो या पाकिस्तान से? लाबालिग लड़की हो, तुम्हारे पे कोई पाबंदी नहीं है, जिधर मर्जी जाओ, जिसके साथ जाओ, किसी को एतराज नहीं होना चाहिए। वो बाइक स्टार्ट करके चलाने लगा। सबीना ने एकदम कजान की जैकेट को जोर से थाम लिया। मैं बेशक पाकिस्तान से नहीं आई हूँ, मगर मेरी तरबियत एक पाकिस्तानी माँ ने की है, और अब जिस घर में मैं रह रही हूँ वो भी एक पाकिस्तानी घराना है, और मैं उनकी जवाबदेह हूँ।
کیونکہ وہ مجھے اپنے گھر میں رکھ رہے ہیں، میرا خیال رکھتے ہیں، مجھے کپڑے، کھانے اور کسی چیز میں کمی نہیں ہونے دیتے۔ اب میں ان کی پابند بھی نہ ہوں؟ یہ عالم فیملی انتہائی کنجوس ہے، یہ کسی مہمان کو ایک دن تو کیا آدھا دن بھی نہ رکھے، تم سے اتنا کر رہے ہیں، حیرت کی بات ہے۔ عالم فیملی میں شاید آپ ہی واحد کنجوس ہیں، ورنہ تو سب میرا بہت خیال رکھتے ہیں۔ کزان نے موڑ کاٹا اور بائک ایسے ہلکی سے جھکائی کہ سبینہ کزان کی اور قریب ہو گئی اور اس کی گرفت میں مزید سختی آ گئی۔ جان نکال دے گا یہ آدمی، واقعی یہ نہ کسی کو بٹھائے اور کہیں بیٹھنے کو تیار بھی نہ ہو۔ روکی، پہلی بات میں عالم نہیں ساکورا ہوں، دوسرا یہ جو تمہارا اتنا خیال کر رہے ہیں، ضرور اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوگی۔ تمہارا باپ ضرور بہت پیسے والا ہوگا، اور جب تک تم 21 سال کی نہیں ہو جاتی تب تک تمہیں اپنے باپ کی جائیداد کی رسائی نہیں ہوگی، اس لیے یہ لوگ تمہاری گڈ بکس میں شامل ہو رہے ہیں۔ یار یہ میرے ذہن میں کیوں نہیں آیا؟ دیکھو روکی، میں تمہارا اچھا دوست ہوں، تمہیں اب ہارلی پر بٹھایا اور اب تو بڑی خاص جگہ لے کر جاؤں گا۔ سبینہ نے اس کی بات کاٹی۔ اف کسان، میں امیر ہرگز نہیں ہوں، میرے بابا جب زندہ تھے تو ہم ٹھیک تھے، زندگی کی بہترین دن تھے جب وہ گزر گئے۔ بعد میں ممی نے بہت جدوجہد کی اور اپنی طرز سے وہ میرے لیے جتنا کر سکی، میرے حساب سے وہ کوئی بھی امیر ماں باپ بھی اپنی اولاد کے لیے نہیں کرتا۔ اور کزان صاحب سوری، میں امیر ہرگز نہیں ہوں، اگر ہوتی تو آج یونیورسٹی میں داخلہ لے چکی ہوتی۔ کزان ہنس پڑا۔ چلو، اس گھر میں مجھ سے زیادہ بھی کوئی غریب انسان ہے، ایسے اگر تم اتنے پیسے والی ہوتی تو یونیورسٹی جاتی ہی۔ کیا بیکار سوچ ہے، کیا مطلب بیکار سوچ ہے؟ اور میں نے کون سا پڑھ کر میڈیکل، ڈاکٹر یا انجینئر بننا تھا؟ میری تو خواہش تھی کہ بس جس چیز سے محبت ہے اس کو مزید تفصیل سے پڑھ کر ان کے بارے میں جانوں، جو نہ چاہتے ہوئے بھی میں کوشش کے باوجود نہیں جان سکی، اور تو اور جس طرح کا خیال مجھے رکھنا چاہیے ویسے بھی نہیں رکھ سکی۔ مایوسی اس کے لہجے سے ٹپک رہی تھی۔ ایک منٹ، تم کس چیز کی پڑھائی کرنا چاہتی تھی؟ کزان ایک دم اسپیڈ بڑھا کر ذرا اونچی آواز میں بولا۔ پھولوں کی؟ اور کس چیز کی کرنی تھی؟ وہ بھی اب ہواؤں کے شور کی وجہ سے اونچا بولی۔ پھول؟ تم پھولوں کو پڑھنا چاہتی تھی؟ وہ ہنس کر بولا۔ سیریسلی تم مذاق تو نہیں کر رہی؟ پھولوں کی کون پڑھائی کرتا ہے؟ اس کا یہ انداز سبینہ کو بہت برا لگا۔ نہیں، پھولوں کی پڑھائی میں کیا پرابلم ہے؟ وہ تو بگڑ گئی۔ پھولوں سے محبت ثابت کرنے کے لیے تمہیں پڑھائی کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے۔ آپ سے کس نے کہا کہ میں پڑھائی پھولوں کے لیے کر رہی ہوں؟ تعلیم تو آپ کو شعور دیتی ہے، دنیا سے مقابلہ لگانے کے لیے آپ کو سہارا دیتی ہے۔ آپ کے پاس کچھ نہ ہو سوائے تعلیم کے تو سمجھو سب کچھ ہے آپ کے پاس۔ دولت ہاتھوں سے چلی جاتی ہے کزان، تعلیم نہیں جاتی۔ کزان ہنس پڑا۔ تم سے کس نے کہا تعلیم شعور دیتی ہے؟ لاکھوں کی ڈگری لے کر تم کون سی دنیا فتح کر لو گی؟ آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ کو پڑھائی کرنے کا موقع نہیں ملا، اس لیے آپ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی نہ پڑھے۔ اب تو اتنا بول چکی ہے، کہیں آدمی بائک سے گرا نہ دے اور اسے کہے کہ بھاڑ میں جاؤ۔ ایک تو اپنی ہارلی پر بٹھایا، اوپر سے تمہاری باتیں بھی سنوں۔ تم سے کس نے کہا کہ مجھے موقع نہیں ملا اپنے آپ کو منوانے کے لیے؟ سوری ٹو سے، اپنی ساری دولت 4-5 سال یونیورسٹی میں نہیں لگا سکتا، جس کے لیے بعد میں مجھے نوکری کے لیے خواری کرنی ہوگی، اور اگر مل گئی تو معمولی سی تنخواہ میں کسی مشین کی طرح 9 to 5 لگا کر واپس آ کر دال روٹی کھا کر سو جاؤں گا۔ اگر وہ نہ نصیب میں ہوئی تو آخر میں تنگ کر اسٹار بکس یا ورک شاپ پہ کام کر رہا ہوں گا۔ جو میں نے پیسے اس کاغذ پر لٹائے ہیں اس کو کوس رہا ہوں گا۔ زندگی کو جینا ہے روکی، لازم نہیں ہے کہ آپ ماسٹرز اور پی ایچ ڈی کرو۔ وہاں اگر تم پڑھائی کی دیوانی ہو تو کسی معمولی کالج پر جا کر تم اپنا شوق پورا کر سکتی ہو، بکس پڑھو، لائبریرین نہیں ہے یہاں، لیکن اگر تم اس کے لیے پڑھنا چاہتی ہو کہ یہ تمہیں زندگی میں سہارا دیں گی یا تمہیں اچھی نوکری ملے گی تو یہ مت کرو۔ ہاں، پھر بھی ماتم کرنا چاہتی ہو تو میرے ساتھ ڈرگز بیچنے لگ جاؤ، پھر بن جانا ڈگری ہولڈر۔ وہ اتنی سیریس بات کر رہا تھا کہ اچانک وہ اپنے روپ میں آ گیا۔ اتنا گہرا تھا کزان۔ کبھی کبھار وہ شرارتی کزان کی جگہ زندگی کی تلخ سے حقیقت سے گزرا ایک میچور آدمی لگتا تھا۔ آپ مکینک کیوں بنے؟ تاکہ دنیا جہان کے لوگوں کی گاڑیاں، بائکس برباد کر سکو۔ تمہیں پتہ ہے آدمی کس چیز کے لیے سب سے زیادہ حساس ہوتا ہے؟ عورتیں تو چلو کپڑوں اور جولری اور میک اپ کے لیے پاگل ہوتی ہیں، مگر آدمی مکینکس کی بنی چیزوں کا۔ میرے ساتھ کوئی پنگا نہیں لے سکتا
क्योंकि मैं चीजें ठीक भी कर सकता हूँ और बर्बाद भी। ये इख्तियार, ये ताकत जब से मुझको मिली है तब से जिंदगी में सुकून ही सुकून है। अल्लाह, इस आदमी की बात जो सर से गुजर जाती थी। अजीब सरफरा आदमी है। नाइस। अगर मैकेनिक बन कर सुकून मिलता है तो ये मंशियात का क्या सीन है? इतनी बुरी नहीं है ये जो तुम लोग कैंडी चॉकलेट खाकर हाइपर एक्टिव हो जाते हो। वैसे ड्रग्स मुझे एनर्जी देता है, मेरी हिम्मत बढ़ाता है। जी, मेरे कष्ट ने मेरी पूरी रात हालत खराब कर दी और आप कहते हैं हिम्मत बढ़ाता है। ऐसी चीजें क्यों लेते हैं? ना सिर्फ इलीगल है कजान, बल्कि आपके लिए अच्छी भी नहीं है। इंसान अपना कंट्रोल खो देता है। इसे ना चाहते हुए भी इंसान जान नहीं छुड़ा सकता। जिंदगी का इख्तियार आपके हाथ में नहीं रहता। ड्रग्स आपको कंट्रोल करने लग जाती हैं और आप जैसे बंदे जो ताकत अपने हाथ में लेना चाहते हैं इसे भी अपने हाथों से गवा देंगे। उसने कहकर कजान के जवाब का इंतजार किया, मगर कजान कुछ नहीं बोला। उसके 10 मिनट बाद उसने बाइक एक बड़े से सुनहरे और काले गेट के करीब रोकी। सबीना ने देखा एक बड़े सुनसान सी गली, बल्कि नहीं, बेड से गुजर भी गए और इस तरफ आए। गेट के इर्द गिर्द ऐसे ईंट का डिजाइन बना था जैसे लग रहा था वो बड़े कदीम जगह जा रहे हैं। उसने गौर किया, ये बड़ी अजीब सी जगह थी, सकूत से भरी। इसको अजीब खौफनाक तासुर दे रही थी। कजान, हम कहाँ आ गए? श्श। उसके बाद उसकी हल्की सी हॉर्न मारने पर गेट खोलकर एक आदमी आया। उसने कजान का गेट के पीछे से कुछ इशारा किया। क्या फिर से इस जगह? कजान ऊंचा बोला। उसकी आवाज उस खामोशी में गूंजने लगी, आहिस्ता। इस जगह आराम से जा सकते हो, वापसी पर बेशक इस तरफ आ जाना। यार, चेकिंग वीक के साथ सफाई वाले भी आते हैं, तो मुझे पहले बताता तो आराम से कुछ ना कुछ बंदोबस्त कर लेता। कोई मसला नहीं था। वो गहरी स्कॉटिश लहजे में कजान से कुछ कह रहा था जिसे सबरीना को हल्की सी समझ में आई। ये गर्दन ऊंचा किए इस जगह को गौर से देखने लगी। कहाँ आ गए थे भाई? कजान, हम कहाँ हैं? कजान ने बाइक दाएं सिम करके बढ़ाई। कजान, बताता हूं, ऐसे तुम इस जगह को नहीं पहचान सके। अब इस नीम अंधेरे में मुझे क्या समझ में आएगी? और भूल गए, मैं ग्लास्को में नहीं हूं। मोहतरमा, आज साहिबा को इधर आए 9 महीने हो गए। कौन सी नहीं हूं की बात कर रही हो? बहरहाल चलो बताता हूं। ये नेक्रोपोलिस है, ग्लास्को का सबसे पुराना मशहूर कब्रिस्तान। उसकी तो आवाज क्या, सांस लेना ही रुक गया। यह आदमी सुबह के 5:30 बजे अपनी हॉर्ली में उसे लेकर भी कहाँ आया था? कब्रिस्तान। कजान, वापस चलो। अरे पागल, डर क्यों रही हो? इतनी पुरानी रूह और जिन्नात हमारा क्या बिगाड़ेंगे? मैंने सुना है वैम्पायर भी यहाँ होते हैं। देखो तो सही, जो लोग कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं कि नहीं? तो पागल आदमी, कंफर्म करना था तो अकेले जाकर करते, मुझे क्यों घसीटा? कजान, देखो, अगर मुझे कुछ हो गया ना तो घर वाले तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। कजान प्लीज। नहीं भाई, वो मजा नहीं आता और कोई मेरी बात पर यकीन नहीं करेगा। अगर मैंने कुछ देख लिया तो तुम देखोगी, वो बताओगी तो सब यकीन भी कर लेंगे। मुझे कुछ नहीं यकीन करना कजान, आप बहुत अच्छे, प्लीज वापस चलें। कजान ऐसी तारी हुई ऊपर से इर्द गिर्द पत्तों के शोर से तो उसकी मजीद सिट्टी गुम हो गई। कजान, तुम्हें पता है अगर लड़कियों की आवाज इधर सुनाई देने लगे तो मैं यहाँ से वापस नहीं आती। अब तो उसने देखा कजान की कमर कस के पकड़ ली। रॉकी, अब अगर आप वापस ना लेकर गए तो मैं आपका हशर नशर कर दूंगी। कजान ने बाइक अब रोक दी। क्या यह चैलेंज है सबरीना? उसके रुकने पर सबरीना एकदम तेजी से बोली। रुक क्यों गए? पहुंच जो गए हैं, चलो आओ। वो तो सबीना उसे रोक चुकी थी। कजान, आपने वादा किया था कि मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और अब मेरा दिल घबरा रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे मेरे पीछे कोई है। कजान ने हेलमेट उठाकर सबीना के पीछे देखा। पीछे तो हाँ, पीछे तो कोई है। सबीना चीख कर कजान को अपनी तरफ खींचने लगी कि कजान ने सबीना की कलाई पकड़ी। लड़की, पीछे दरख्त है, बहुत ज्यादा डरपोक हो तुम। अब मैं अपनी दोस्त को सारी जिंदगी के लिए एक डरपोक चिड़िया नहीं देख सकता। ओके रॉकी, आओ तुम्हारे सारे डर दूर करता हूँ।
खजान सकोरा, तुम्हारा सर फाड़ दूंगी, वापस चलो। उसने गुस्से से अपनी कलाई छुड़वाई और कजान को धक्का दिया। मेरा सर फाड़ दोगी तो वापस कैसे जाओगी? यही तुम्हारे हार्ली भगाकर। प्लीज कजान, मुझे दुनिया के किसी कोने में लेकर जा सकते थे, लेकिन कब्रिस्तान? इतना तो स्नैक भी मेरे साथ ऐसी शरारत मत करे। स्नैक के जिक्र पर कजान के जबड़े भिंचे थे। स्नैक से बड़ी मदद की थी उसने तुम्हारी, बड़ी फैजियाब साबित हुई तुम उसके मामले में। बिल्कुल, उस दिन तो आपने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। आज जेल में सड़ रहे होते। तुमने उसकी तारीफ की और उसने तुम्हें बैग ले दिया। कितना अच्छा है ना स्नैक। मटीरियलिस्टिक निकली तुम रॉकी। सबीना एकदम चौंकी। वो डर भूलकर मजे से बोली, आपको कैसे? उसे मादियत पसंद होना नहीं अच्छा लगा था, दिल का अच्छा लगा होना कहते हैं। जब आपको कोई तोहफा देता है तो उसे रद्द नहीं करते। आपका कोई तोहफा रद्द करे तो कितना बुरा लगता होगा आपको। आप तो बड़े तजुर्बाकार हैं तोहफा देने में। अगर स्नैक ने दे दिया तो कौन सा कमाल किया। आप भी तो अच्छे हैं। वो कजान के तासरात को भांप नहीं सकी और जेलस हुआ है। हाय, हो जाए तो क्या बात है, मगर तिशोडाइन तो वापस कर रही है, तो तुम्हारी अच्छाई कहाँ गई? या फिर डरती हो? नहीं पागल, इसे देने दूंगी। आखिर को स्नैक ने मुझे दिया है। मेरा बहस करने का मूड नहीं था, मगर मुझशमा को वापस करने दूं नामुमकिन। इतना प्यारा बैग है, मेरी जैकेट के साथ मैच करेगा। कौन सी जैकेट? वो अब अलर्ट हुआ। है एक, दिखाऊंगी। अब चले? वो बोली। किधर? वापस? अब भी अंदर नहीं जाऊंगी। कजान ने गहरा सांस लिया। उसने जेब से जॉइंट निकाली। सबीना के तासुरात संजीदा हो गए। उसने उठाकर जॉइंट कजान को मारी। ये मजाक अब दोबारा नहीं होगा। कजान की जॉइंट जमीन पर गिर गई। ये मजाक नहीं है, इससे अच्छे अच्छों के डर दूर हो जाते हैं। तुमने सही पिया नहीं है। पियोगी तो पता चलेगा ये चीज क्या है। नहीं जानना मुझे। रॉकी, आई डेयर यू। नो, ये डेयर आप दोबारा अप्लाई नहीं कर सकते। तो ठीक है, अभी इस वक्त मेरे साथ चलो, वो भी बिना चूं चरा के। खजान में नहीं जा सकती। अच्छा, जरा सुबह हो जाए तो फिर चलेंगे। खजान ने उसको उठाकर नीचे उतारा। आई डेयर यू रॉकी, कि तुम अकेले निकोल्स के अंदर जाओगी। सीधा चलती जाना, इतना कि एक आखिरी को ना आ जाए, और बस रुक जाना। उसके बाद मौत की आमद का इंतजार करना। भाड़ में गया डियर, मैं खुदकुशी कर लेती हूँ, फिर आप पीछे जीना हराम करते रहिएगा मेरी बला से। और शमा का शौहर इस पर प्रोटेक्ट कर सकता है, बाकी सब भी आपको इतने अरसे से बर्दाश्त कर रहे हैं। मैं ख्वामोखाही क्यों पंगे ले रही हूँ? कहाँ से आ गए सब ये गेम मेरे और तुम्हारे दरमियान? शाबाश, जल्दी करो, जाओ, इससे पहले सुबह होने लगे। जाओ, फिर तुम जो डेयर कहोगी, यहाँ तक मैं पूरे दिन रात यहाँ गुजार लूंगा। तो प्रॉमिस, मैं ये भी करूंगा। तो इससे मुझे क्या होगा? आपकी उन बदरूहों से दोस्ती होगी, इसलिए रह लेंगे। अरे, तुम मेरी भी दोस्त हो और तुम किसी बदरूह से कम हो? वो खुद डर जाएंगे। कजान, किस चीज की सजा दे रहे हैं? शाबाश, कोई सजा नहीं दे रहा, अब डेयर दे चुका हूं। नहीं तो फाइन होगा। पैसे ले लो मुझसे, मगर मैं नहीं जा रही। $1 मिलियन है तुम्हारे पास? सबीना ने मुठ्ठियां बीच के करीब आई और दांत पीसते हुए बोली, ठीक है, इसके बाद तुम अदा जान के पाँव धो धो कर पियोगे। रॉकी, तुम्हारे डेयर, मैं भी इसके बाद कहूंगा किसी का खून करके उसका खून पीना। मैं ये हरगिज नहीं करूंगा। देखते हैं साकोरा। वो जैकेट को सख्ती से थामे छोटे से दाखिली एरिया में अल्लाह का नाम लेकर दाखिल हुई। बस अब अल्लाह ही बचाएगा उसे। उसने वक्त देखा और अपने इन हाथों को, जिन्हें 1 घंटा पहले खजान ने थामा हुआ था। मुस्कुराहट उसके लबों से अब तक नहीं उतर रही थी। उसे अभी भी खजान के इस डेयर पर जरा सा गुस्सा था, मगर जो इस सब को सामना करने के बाद उसे तोहफा मिला था, उसे कोई गिला भी नहीं था। ऐसा लग रहा था जैसे आज का ये दिन उसके लिए बना था। मगर दूसरी तरफ वो ठहर जाती खजान की कंफ्यूज्ड शख्सियत को सोचकर। अजीब आदमी था, अपने करीब करना भी चाहता था और नहीं भी। गहरी सांस लेकर उसने जीजी की आमद का इंतजार करने के बजाय सीधा उस दुकान की हर खिड़की खोली। खजान तो उसके पीछे ही था। वो अभी तक गैरेज में क्यों नहीं पहुंचा? वो खिड़की से मुंह निकाल कर देखने लगी, मगर दूर दूर तक साकोरा का कोई सीन नहीं था। घूमकर वो ब्रूम से गिरे फूलों के पत्ते जमीन से साफ करने लगी।
कस्टमर्स तो अमूमन 8 बजे के बाद ही आते थे, वो भी 1-2। वो इस वक्त जल्दी आ गई। रास्ते में ही मुझशमा का फोन आ गया था कि वो कहाँ है, तो उसने कहा कि चंद एक काम निपटाने थे, उसके बाद उसे मीटिंग के लिए जाना था जो कि आज रखी गई थी। वो अपना काम कर रही थी जब एकदम उस वक्त को सोचने लगी। डरते डरते बस जबान पे आयतुल कुर्सी का विर्द किए वो बिना इधर उधर देखे बस नाक की सीध में चलती जा रही थी। हाथों को दोनों बाहों मिलाए वो उनको कांपने से रोक रही थी। बस सब वो, घबराना नहीं, वो जरूर मेरे पीछे होगा। उसने वादा किया था वो मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, अपने जरिए तो बिल्कुल नहीं। ऊपर से मैं तो मुसलमान हूं, मैंने तो कितनी बार आयतुल कुर्सी पढ़ी है। प्लीज अल्लाह मेरी हिफाजत कीजिएगा। वो चीख पड़ी जब उससे कोई हल्की सी हलचल सुनाई दी। सर थामे वो तेजी से भागी। अल्लाह तुम्हें पूछे साकोरा, मैं आज के बाद तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगी। ये अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारी मैंने, आराम से उसके साथ चली जाती, इतना डर नहीं लगता। उसे कर दिया ना चैलेंज, बेवकूफ गधी। और तुम जो मर गए हो ना, कुछ नहीं बिगाड़ सकते मेरा, इसलिए मुझे किसी ने तंग किया तो तुम्हें तकलीफ होगी। ऐसा डर हावी हुआ था कि तेज तेज बड़बड़ाते उस सकूत और महसूस होती हलचल से बचने के लिए यहां से निकलने की कोशिश में थी, मगर ये किया वो कहाँ आ गई। हर तरफ तो बड़े बड़े क्रॉस बूथ और स्टोन हेड उसका बीपी लो कर रहे थे। खजान खजान तुम जिधर भी हो प्लीज आ जाओ, मुझे बहुत डर लग रहा है। खजान देखो मैंने बिलाखिर हिम्मत कर ली। वो तेजी से इधर उधर हुई ताकि कोई पीछे से वार्न ना करे। खजान अगर ये तुम हो, मैं कसम है तुम्हारी हॉर्ली को जान से मार दूंगी। अब हॉर्ली सुन ले तो सोचता होगा कैसे धोखेबाज लड़की है, मुझे क्यों बीच में ला रही है। मैंने तो जिद्दी साकोरा को कैसे बनाया है, और ये है कि मुसीबत में आते ही मुंह मोड़ लिया। सबीना को लगा खजान अब सामने आ जाएगा, मगर वो तो कहीं नजर नहीं आया। रोती और सर चकराती कैफियत से वो दबी आवाज में चिल्लाई, कहीं भूत नाराज ना हो जाए। एक नंबर के झूठे हो तुम, सही कहते हैं सारे, तुम्हारी किसी बात पर एतबार नहीं करना चाहिए। अब देखना मुझे कुछ हो गया तो इन्हीं भूतों के साथ तुम्हारा जीना हराम कर दूंगी। वो कहीं नहीं दिखाई दे रहा था। अब क्या करे वो, हल्की हल्की आसमान में जरा रोशनी आ रही थी, जिसे उसे तसल्ली हुई कि रास्ता उसे फोन के छोटे से टॉर्च से तो नजर नहीं आएगा, अब ज्यादा बेहतर नजर आ जाएगा। वो इर्द गिर्द देखती खजान को तलाश करते हुए तेज तेज कदम उठा रही थी। उसकी हार्ट बीट तेज हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि दिल फट कर बाहर आ जाएगा, बस कोई आए ना आए, इसी खौफ और वहशत से मर जाएगी। ये कैसी अजीब मौत होगी। खाला और मच्छो क्या सोचेंगे। अम्मी के पास जाएगी तो वो अलग कोसेगी कि एक लड़की की बातों में आकर इस पहर तुम कब्रिस्तान में क्या कर रही थी, और वो क्या जवाब देगी, बस डेयर डेयर खेल रहे थे। अम्मी मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं क्या करूं, मुझे शख्स से शदीद मोहब्बत है, मैं उसे किसी बात से इनकार भी नहीं कर सकती ना। बोलते हुए ध्यान में थी जब वो नेक्रोपोलिस के आखिरी हदूद जहां से मजीद नीचे जाने के लिए दूसरा रास्ता था, वहां से वो पागल बुरी तरह गिरती और उसे चोट लगती। इससे पहले ग्रेविटी के खींचने पर अपनी हड्डियां तोड़वाती कि किसी ने उसका बाजू थाम लिया। अब तो सबीना का दिल हलक तक आ गया। इससे पहले उसकी दिल खराश चीखें पूरे नेक्रोलिस को हिला देती, खजान साकोरा ने तो उसके मुंह पर हाथ रखा। ये जगह इतनी पसंद आ गई कि मरने का इरादा कर बैठी ताकि यहां से वापस ना जा सको। वैसे अगर मर भी जाती तब भी तुम्हें यहां दफना नहीं पाते, या फिर तुम वैम्पायर हो जिसकी मुझे तलाश थी और तुम चमगादड़ बनकर हवा में उड़ने वाली थी। शिट, मौका मिस कर दिया। सबीना ने उसे जोर से धक्का दिया। खजान लड़खड़ाकर संभलते हुए हंसा। मैं गिरते हुए मरती न मरती, तुम्हारे इस तरह पकड़ने से हार्ट फेल होकर मर जाती। क्यों लोगों की जिंदगी के पीछे पड़े रहते हो तुम? तो किस तरह पकड़ता? अब बाजू पकड़कर ही रोकना था, और हार्ट फेल? आराम से तो यहाँ पहुंच गई हो, मुझे लगा 10 सेकंड में चीखते चिल्लाते बाहर आ जाती, लेकिन तुमने तो हैरान कर दिया भाई मुझे। यहाँ तक कोई नहीं पहुंच सका, तुम पहुंच गई, भाई दाद देनी होगी। सबीना ने उसे घूरा। जो भी था, लेकिन आइंदा मैं तुम्हारी किसी बात में नहीं आऊंगी। वो तो अल्लाह का शुक्र है कि मैं मुसलमान हूं और मैंने आयत पढ़ी, इसलिए कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सका। कभी देखा है कि
ہارر ناول کسی مسلمان گھرانے پر بیسڈ ہو، پتا ہے نا سب کو کہ فلم تو 2 منٹ میں ختم ہو جائے گی۔ اچھا، بڑی انوکھی بات سننے کو ملی۔ مگر راکی، وہ پیچھے کون ہے؟ سبینہ ایک دم فریز کر گئی، پھر تیزی سے بولی، بس مجھے پتا ہے کوئی نہیں ہے، فضول مت بولو۔ آخری لفظ بولتے اس کی زبان ذرا خوف سے خشک ہو گئی۔ تبھی تو کہہ رہا ہوں کہ دیکھو۔ میں کیوں دیکھوں؟ اور ویسے بھی اگر کچھ ہوتا تو آپ یہاں سے بھاگتے۔ میں تو چلے بہت دیکھ لیا، اب مجھے آرام سے چھوڑے۔ اس سے پہلے وہ آگے بڑھتی، قزان نے اس کا بازو تھاما اور اسے گھمایا۔ سبینہ نے تیزی سے قزان کہتے ہوئے اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپایا۔ توبہ، ایک نمبر کی ڈرامے باز ہو، اس مشو سے دور رہا کرو، اس جیسی بنتی جا رہی ہو۔ اس نے سبینہ کا ہاتھ چہرے سے ہٹایا۔ سبینہ اپنی ہلکی سی کھلی آنکھیں ایک دم بند کرنے لگی، ایک دم رک گئی۔ یہی چیز تمہیں دکھانا چاہتا تھا، وہ نارمل لہجے میں بولتا سبینہ کو اب ٹھہر جانے پر مجبور کر چکا تھا۔ وہ تعجب سے دیکھ رہی تھی، یہاں سے طلوع آفتاب کو اتنے قریب، اور پہلی دفعہ دیکھ کر تو وہ جامد ہو گئی۔ اتنا خوبصورت منظر، وہ بھی اس خوفناک جگہ پہ کھڑے ہو کر دیکھنا، ایک عجیب جوش رگوں میں دوڑ رہا تھا۔ خزان نے جو ہاتھ اس کی چہرے سے ہٹایا تو وہ ابھی تک اس کی گرفت میں تھا۔ وہ اس منظر کے بجائے سبینہ کے معصوم تاثرات دیکھ رہا تھا، تو کسی بچے جیسے اشتیاق سے سورج کو طلوع ہوتے دیکھ رہی تھی۔ اس کی ہیزل براؤن آنکھیں روشنی پڑنے سے عجیب سی چمک دے رہی تھی، ایک عجیب سنہرا پن جیسا تاثر خزان کو اپنے بے رنگ دل میں پڑتا دکھائی دے رہا تھا۔ زندگی میں بہت سے دوست بنائے، لیکن جو راکی کے ساتھ اس کی دوستی تھی وہ الگ معنی رکھتی تھی۔ اس لڑکی نے کبھی اسے ویسے نہیں چھیڑا جیسے سب اسے چھیڑتے تھے۔ اس کے انداز بڑا سمجھانے والا ہوتا تھا، مگر آنکھوں میں کبھی حقارت، کبھی تنقیدی جائزہ نہیں دیکھا اس نے۔ جیسے وہ خود معصوم تھی، ایسا سب کو بھی سمجھتی تھی۔ خزان ساکورا ابھی اپنی حرکتوں سے اس برحق پر لگتا تھا، لیکن کیا خزان ساکورا کو صحیح سے جان لینے کے بعد بھی راکی اسے ایسے دیکھے گی؟ کیا راکی اسے دوستی رکھ پائے گی؟ خزان ساکورا کے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ او کاساں، آپ کہاں چلے گئے ہیں؟ او کاسان، میرا کیا قصور ہے؟ میں تو آپ سے بہت پیار کرتا ہوں۔ او کاسان، میں عالم نہیں ہوں، میں ساکورا ہوں، میں آپ کا بیٹا ہوں۔ میرا خون ان سے نہیں آپ سے چلے گا۔ او کاسان، مجھ سے نفرت نہ کریں۔ مگر اب وہ کریں گی، کسی کی آواز سنائی دی۔ پہلے بے شک نہ کرتی ہوں، مگر اب کیا کریں گی؟ نہیں، وہ کیوں کریں گی؟ اوکاسان تو روئے گی، مجھے گلے لگائے گی۔ اوکاسان کو پتا چلے گا کہ مجھے بجلی کے جھٹکے نہیں، وہ آئے گی۔ انہوں نے کہا تھا وہ ڈھونڈ کے لائے گی میری اوکاسان۔ یہاں سے اول تم نکل نہیں سکو گے، اگر نکل گئے تو اس دن تم اپنا آپ بھول جاؤ گے۔ کوئی کہہ رہا تھا، تم بھول گئے ہو سب کچھ۔ کوئی زہریلی مسکراہٹ دیتا بولا، ہاں دیکھنا، ان قریب تم بھی بھول جاؤ گے۔ خزان نے سبینہ کا ہاتھ سختی سے پکڑ لیا تھا، اتنا کہ سبینہ نے سی کرتے اسے دیکھا تو ایک دم حیران ہوئی۔ خزان جو پتہ نہیں کہاں دیکھ رہا تھا، اس کے چہرے سے پسینہ چھوٹ رہا تھا۔ خزان، اس نے اس طرف دیکھا، پھر خزان کو۔ خزان، کیا ہوا؟ تم ٹھیک ہو؟ خزان نے جب رد عمل نہ دیا تو سبینہ نے اپنا ہاتھ نکالنا چاہا، مگر خزان کی گرفت ہی اتنی مضبوط تھی، دوسرا وہ ہوش میں نہیں لگ رہا تھا۔ سبینہ نے دوسرا ہاتھ سے خزان کے جبڑے پکڑ کر ہلایا۔ خزان، پھر تو نہیں ڈرگ کیا؟ خزان ایک دم ہوش میں آیا۔ او خزان، اس کی بڑی دھیمی آواز نکلی۔ وہ نہ سمجھی سے سبینہ کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد اس نے اپنے اور سبینہ کے ہاتھ دیکھے۔ اس کی گرفت سے سبینہ کے ہاتھ سرخ ہو چکے تھے، مگر اس لڑکی نے اپنا ہاتھ نہیں ہٹایا تھا۔ ہاتھ نکال کر اس نے اپنی جیب سے جوائنٹ نکالی۔ خزان، سبینہ کے لہجے میں مایوسی تھی۔ خزان نے جوائنٹ لبوں پر رکھ کر لائٹر نکالا تو سبینہ نے اس کے منہ سے جوائنٹ نکالا۔ تم سگریٹ پی لو، مگر یہ مت پیو۔ خزان کے ماتھے پر بل آئے۔ کیوں؟ یہ بھی تو سگریٹ ہی ہے۔
उसने सबीना से ली। इसका नशा दिमाग खराब करता है, तभी अजीब हरकतें करते हो। क्या पता इसे पीकर मुझे हॉर्ली पर बिठाया है और अब पियोगे तो मुझे नहीं बैठने दोगे। कसान ना चाहते हुए सीरियस में होकर भी हंस पड़ा। ये तुम हॉर्ली के लिए इतना लालची क्यों हो रही हो? उल्टा लकी फील करो कि कजान ने एक दफा ही सही सिर्फ तुम्हें बिठाया है और इस नशे की बात करती हो। रॉकी, यही नशा मुझे होश में लाता है, वरना अगर मैं यही नहीं पीऊंगा तो लोग जान से जाएंगे मेरे हाथों। सबीना उलझकर उसे देख रही थी। वो इतना गुस्सा किस बात पर हो रहा है? जलाकर वो कश लेते हुए बोला। रॉकी, उसके लहजे में अजीब सी बेबसी थी, जैसे उससे अच्छा नहीं लग रहा था। सबीना गहरा सांस लेते हुए मुस्कुराई, फिर इर्द गिर्द देखते हुए उसने देखा ये जगह जितनी अंधेरे में डरावनी लग रही थी, सुबह वैसी नहीं थी। हाँ, था तो पुराना कब्रिस्तान, मगर हरी भरी उस छोटी सी वादी पे निकलता सूरज, ये सुकून उसे अच्छा लग रहा था। थैंक यू। ये जगह वाकई थोड़ी खौफनाक है, मगर ये मंजर जिसके लिए मुझे इतना सामना करना पड़ा था परेशानियों का, इट वॉज वर्थ। खजान कश लेते हुए हंस पड़ा। मैं अक्सर यहीं आता हूँ। खजान की जबान से अपनी पहली कमजोरी निकली। सबीना ने हैरत से उससे देखा। अच्छा, मगर आप तो ऐसे रद्द-ए-अमल दिखा रहे थे जैसे पहली बार आए हो। कोई भूत से नहीं मिलना था? मिल तो चुका हूं और इस वक्त मेरे सामने खड़ी है। वो आंखें घुमाए बगैर न रह सकी। इसके बाद वो दोनों मजीद 5-10 मिनट यूं ही बातें करते रहे और फिर बाहर निकले। खजान ने उसे हेलमेट पकड़ाया और फिर वो यहाँ से निकल पड़े। उसके बाद वो रास्ते में अपनी मंजिल के करीब ही थे कि खजान ने रोक दिया। उसके बाद वो बोला, उसे कोई काम है, वो पैदल चली जाए। सबीना समझ गई। कुछ हद तक घूरने लगी। दुनिया वालों को बताना ही नहीं चाहता ये आदमी कि उसने सबीना अहमद को हॉर्ली पर बिठाया। उसके बाद वो सारे वाक्य को सोचते हुए काम कर चुकी थी। जब देखा वो दरवाजे पे खड़ा उसे देख रहा था। सबीना ने हैरत से देखा, क्योंकि वो हाथ में कोस्टा का पैकेट पकड़े अंदर आया। खाली पेट घर से निकाल आया तुम्हें, और नाश्ता भी नहीं कर सके। रास्ते में तो सोचा ये एक सैंडविच और कॉफी। आप खजान सकोरा ही है ना, या आप ये सब अपने पैसे से लाए हैं? नहीं, तुम्हारे पैसों से। तुम्हारे बैग से चमकते दमकते 20 पाउंड निकाल कर लाया हूँ। ज्यादा खुशफहमी में मुब्तला मत हो ना। सबीना का मुंह खुल गया। उसने तेजी से जाकर अपना बैग खोलकर चेक किया तो हैरत का झटका लगा। वाकई उसके पर्स से 20 पाउंड गायब थे। 20 पाउंड में ये सब कुछ नहीं आया होगा खजान। बाकी पैसे कहाँ हैं? वो गुस्से से खजान को घूरती इस तरफ आई, जो शरारत से मुस्कुराता बोला, भाई हॉर्ली पर बिठाया है, अव्वल तो मुझे बड़ी कीमत वसूल करनी चाहिए, मगर देख लो सिर्फ 20 पाउंड लिए हैं। खजान, मैं इन पैसों से अपना हफ्ता चलाती हूँ, और आप अपने पैसों का क्या करते हो? सोचने वाली बात है। क्या पता तुम्हारी वजह से मुझे घर छोड़ना पड़ जाए और मुझे अपना ठिकाना ढूंढने के लिए कहीं जाना पड़े। अपना घर ले लूं, इसलिए रकम बचा रहा हूं। वो एकदम उलझन से उसे देखने लगी। क्या मतलब है इस बात का? मेरी वजह से घर क्यों छोड़ेंगे? अगर घर से निकाले जाएंगे तो अपनी करतूतों की बिना पर। अच्छा, मगर मुझे लगता है कि मैं अगर निकाला जाऊंगा तो तुम्हारी वजह से। सबीना ने उफ करते वाटर कैन उठाकर सामने सफेद शेल्फ में फूलों को, जो बिल्कुल खिड़की के जरा दूसरी तरफ थे, रखे ताकि उनमें रोशनी न पड़ सके। फिर उनको पानी देने लगी। पूछोगी नहीं? ऐसा क्यों? जब ऐसा कुछ होना ही नहीं है तो मैं भला क्यों पूछूं? अलबत्ता आप मुझे किसी ट्रैप में सेट करते हैं तो हाँ, हो सकता है। खजान ने उसे फिर इस पूरी दुकान को देखा जो फूलों से ही भरी हुई थी। उफ, एक तो ये मुख्तलिफ खुशबू से तुम्हारा सर नहीं चकराता। मेरा तो अभी से दिल खराब हो गया। हाँ, जैसे पेट्रोल और दीगर लिक्विड की खुशबू, मशीनों का शोर, मर्दों की चिक चिक, और तुम और खजान सकोरा की मशहूर महक। इतने जबरदस्त कॉम्बो में जिंदा कैसे रह लेते हैं लोग? सबीना इस तरफ आई और कैन को रखकर इसने स्प्रे बॉटल उठाया जिसमें रोज वाटर था।
کزان نے پیکٹ سے کافی نکال کر دی. لو، اس سے پہلے میری نیت خراب ہو جائے اور میں یہ سینڈوچ اور کافی لے کر بھاگ جاؤں. مجھے میرے 20 پاؤنڈ واپس چاہیے. اوجے سان. کسی چھوٹی سی چہکتی آواز پر کزان اور سبینہ نے مڑ کر دیکھا. ایک سنہری رنگ بالوں والی 6 سال کی بچی جو ضرورت سے زیادہ پتلی تھی. اس کی ہری آنکھیں اور ہاک جیسی نقش سے وہ پرپل جمپ سوٹ میں کزان کو پکارتی تیزی سے بھاگی. گڈو. کزان بھی خوش ہو کر اسے پکڑ کر اٹھا چکا تھا. سبینہ نے ایک دم حیرت سے کزان کو کسی کے ساتھ، وہ بھی ایک بچی کے ساتھ، اتنا خوش ہوتے دیکھا. کزان نے اس کی گال پر پیار کیا. واٹ اے سرپرائز! کب آئی شیطان؟ اپنے اور جیسان کو تو ہارٹ اٹیک دے دیا. بتانے سے پہلے فون نہیں کر سکتی تھی؟ کزان نے اسے گدگدی کی. میں سرپرائز دینا چاہتی تھی. میں حیران ہوں ڈیڈی نے آپ سے یہ بات چھپا کیسے لی؟ مجھے لگا آپ کو تو پتا چل جائے گا. فراٹے سے انگریزی میں بولتی وہ بڑی پیاری بچی تھی. سبینہ غور سے اسے اور کزان کو دیکھ رہی تھی. ہاں، تمہارے ڈیڈی کی کیا بات ہے؟ آپ کی وجہ سے اب تو سختی سے راز رکھنے لگے ہیں. تمہیں ناراض نہیں کرنا چاہتے. جانتی ہوں ڈیڈی میرے آنسو سے پگھل سکتے ہیں. کبھی کبھار مجھے رونے کی ضرورت نہیں پڑتی. او جیسان، بس ذرا سا منہ بنایا ڈیڈی بس سافٹی ہو جاتے ہیں. وہ بولتے اس طرف دیکھنے لگی. سبینہ 1 منٹ کے لیے کنفیوز ہو گئی، پھر ہلکی سی مسکراہٹ دی. پتہ نہیں وہ ایک دم کسی سے تیزی سے فرینک نہیں ہو پاتی تھی، یا کسی کو دیکھتے ہی اس کے پاس لفظ ہی گم ہو جاتے تھے. او جیسان شیز، وہ ایک دم بڑی بڑی آنکھوں سے اونچی آواز میں بولی. جب بھی وہ پرجوش ہوتی تھی اس کی آواز اونچی ہو جاتی تھی. آرام سے لڑکی، یہ راکی ہے. اوہ، تو آپ کی گرل فرینڈ کا نام راکی ہے؟ گرل فرینڈ لفظ پر سبینہ کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی. کزان نے راکی کے تاثرات دیکھے، پھر ڈیشا کو، پھر ہنس پڑا. شٹ، نو، یہ میری گرل فرینڈ نہیں ہے. او جیسان، آپ شٹ نہیں بول سکتے. سرزش کرتی ڈیشا کزان کو پھر سبینہ کو دیکھنے لگی. صحیح کہہ رہا ہے ساکورا، اینا اس کی نہیں میری گرل فرینڈ ہے. کسی کی شرارت بھری آواز پر سبینہ نے دیکھا. اسنیک مسکرا کر کوئی بیگ پکڑے آیا. او انکل، اسنیک یہ فلاور گرل آپ کی گرل ہے؟ کزان کے جبڑے بھیجے گئے. اگر اس کے بازو میں ڈیشا نہیں ہوتی تو اب تک اسنیک زمین پر ہوتا. اس قدرے بےہودہ مذاق، اور یہ سبینہ کچھ کیوں نہیں بولی؟ اس نے دیکھا سبینہ آنکھیں گھماتی اپنی کافی اٹھانے لگی اور آہستگی سے بڑبڑائی. اللہ مجھے صبر دے. یہ کیوں بولا؟ سیدھا نہیں بولا نہیں جا سکتا تھا. نہیں، یہ اس کی بھی گرل فرینڈ نہیں ہے. کزان تیزی سے بولتے ہوئے ڈیشا کو نیچے اتار چکا تھا. اوہ، تو پھر یہ کس کی گرل فرینڈ ہے؟ ایک تو اس ڈیشا بچی کی سوئی بھی ایک چیز پہ اٹک جاتی تھی. بتایا تو ہے یہ میری ہے. اسنیک چلتے ہوئے آ گیا. بولو نا ایناکونڈا، بولتی کیوں بند ہو جاتی ہے تمہاری اس ہافو لڑکی کے سامنے؟ اس کا نام ایناکونڈا ہے. پھر تو یہ آپ کی گرل فرینڈ ہو سکتی ہے اسنیک انکل. کیوں ایناکونڈا؟ تو اسنیک کی ہوتی ہے، مگر آپ کا نام ایسا کیوں ہے؟ کیا اسنیک انکل کی طرح آپ بھی زہریلی ہیں؟ وہ سبینہ سے مخاطب ہوئی. کزان ہنس پڑا. اسنیک نے ڈیشا اور کزان کو گھورا. یہ ایناکونڈا نہیں ہے، یہ راکی ہے. بتانا ہے نا میں نے. نہ ہی میں ایناکونڈا ہوں، نہ ہی میں راکی ہوں. میرا نام سبینہ احمد ہے اور میں ان دونوں پاگلوں کو بالکل نہیں جانتی. میں اس فلاور شاپ میں کام کرتی ہوں. جی کور کے ساتھ، اس نے تیزی سے کہہ کر ان دونوں کو گھورا. پھر ہلکا سا مسکرا کر مزید بولی. آپ کون ہو؟ میں آپ سے کبھی نہیں ملی. ڈیشا مسکرائی. آگے چل کر اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا. میں ڈیشا، ہاک کی بیٹی. آپ سے مل کر اچھا لگا سبینہ میم. سبینہ کے چہرے پر حیرت اور خوشی کے تاثرات آئے. اور ہاک سر کی بیٹی، تم تو کتنی پیاری ہو. وہ جھک کر اس کا ہاتھ تھام کر بولی. تھینک یو، آپ بھی بہت پیاری ہے. ہاں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بہت پیاری ہے. اسنیک مسکرا کر سبینہ کو دیکھ رہا تھا. کزان کی کافی والے کپ پہ گرفت مضبوط ہو گئے. اس نے اسنیک کو ایسے دیکھا جیسے وہ اسے کپ کے بجائے اس کی گردن پکڑنا چاہتا تھا. اوپر سے راکی کچھ کہہ نہیں رہی تھی. کوئی کام تھا آپ کو؟ پروفیشنل مسکراہٹ دیتی وہ اسنیک کو آنکھیں دکھانے لگی. اسنیک نے ادا سے اپنے دل پر ہاتھ رکھا.
उफ, तुम्हारे मुंह से निकले इस नाम से मुझे मोहब्बत हो गई है एनाकोंडा। जो नाम मैं कभी मरकर नहीं सुनना चाहता था, अब तो यही बुलाया करो। डीशा स्नेक के अंदाज पर हंस पड़ी। कजान आंखें घुमाए बगैर न रह सका। चलो कुड्डू, मेरे ऑफिस चलते हैं। इतनी मिठास भरे सीन देखकर मेरी तबीयत वैसे ही खराब हो जाएगी। बेपरवाही से कहता वो डीशा का हाथ पकड़ चुका था। सबीना को झटका लगा। उसको बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता। स्नेक खुलेआम उसके साथ फ्लर्ट कर रहा है, बजाय इसे रोके टोके वो इस चीज को नॉर्मल लेकर जा रहा है। ओके बाय। सबीना मैम और अंकल, आप आ रहे हैं? आता हूँ, पहले अपनी गर्ल से तो बात कर लूं। मैं तुम्हारी गर्ल नहीं हूँ, वो गुस्से से बोलती तेजी से ऑफिस के अंदर गई। कजान उसके आखिरी जुमले पर मुस्कुराए बगैर ना रह सका। है ना, बात तो सुनो, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ। कजान ने पीछे आती आवाजों को नजरअंदाज किया कि दिल कह रहा था अगर स्नेक इस काबिल नहीं तो तुम कौन से दूध के धुले हो। सबीना इस हार्मलेस फ्लर्टिंग को खुद ही रोक लेगी। सबीना इस हार्मलेस फ्लर्टिंग को खुद ही रोक लेगी। क्या हो रहा है भाई? मुझशमा चंद बैग्स उठाकर उसके कमरे में आई। वो जो बड़े गौर से बिस्तर पर बैठी स्नेक की दी गई फूलों की किताब पढ़ रही थी, एकदम सर उठाकर फिर दोबारा किताबें मसरूफ हो गई। अरे वाह, नई बुक लाई हो? कौन सी है? बहुत इंटरेस्टिंग। मुझे इस तरह की इंफॉर्मेशन नेट से भी नहीं मिलती। तुम बताओ, ये क्या लाई हो? यार, ये अम्मी ने आज अपना पुराना संदूक निकाला था जिसमें उनके अपनी शादी के कपड़े और चंद चीजें थी। मैंने देखा तो पागल हो गई। ओल्ड स्कूल चीजों की बात ही कुछ और होती है। तो बस निकाल लाए, तो मैं दिखाना था कि इसका क्या क्या करना है। अच्छा, वो कहते हुए दोबारा दिलचस्पी से किताब में मगन हो गई। सब वो क्या है इस किताब में? एक मिनट। मुशम्मा ने किताब देखी और उससे ली। अच्छो, सबीना ने उसे घूरा। ये 19वीं सदी की किताब तुम्हारे पास क्या कर रही है? सबीना गड़बड़ा गए। पढ़ने के लिए। दो भी? कहाँ से लाए हो? मुशम्मा ने संजीदगी से देखा। लाइब्रेरी से। अब दो भी? अच्छा, तो फर्स्ट एडिशन लाइब्रेरी से कब मिलने लगी? क्या मतलब? ये कॉपी होगी, असली वाली थोड़ी होगी। सब वो झल्ली एवलिन डॉनसन की फर्स्ट एडिशन किताब है और ये 400 पाउंड की है। ये स्नैक ने दी है ना तुम्हें? सबीना की आंखें फटी की फटी रह गई। और इसके सिग्नेचर भी हुए हुए हैं। सच बताओ, स्नैक ने दी है ना? मुझे लगा कॉपी होगी। एक मिनट, दिखाओ। वाकई? मैं ध्यान क्यों नहीं दे सकी? स्नैक पागल है। कॉपी भी हो, तुमने स्नैक से क्यों ली? सबो, स्नैक बेशक कजान का दोस्त है, मगर वो कजान जैसा नहीं है। पहले बैग, अब किताब, कल को अंगूठी देगा तो क्या करोगी? पागल मत बनो तशो, मैंने वैसे ही पढ़कर वापस कर देनी थी, लेकिन मुझे क्या पता था ये पहली ऑडिशन देगा। और रही बात स्नैक, इतना बुरा नहीं है, ना ही मैं उससे डरती हूँ। और तुम ऐसा समझ रही हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो पागल है, पीछे बढ़ गया ना तुम्हारे तो उसे कोई रोक नहीं सकेगा। अम्मी ने तुम्हारे साथ मुझे भी जूते लगाने। और रही कजान की बात, वो इस मामले में पड़ेगा ही नहीं, ना ही डैनियल को रोकेगा। वो तो ऐसे फसाद पर खुश होगा ना। ऐसा कुछ नहीं होगा। जब उसे पता लगेगा मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है तो वो खुद पीछे हट जाएगा। अगर दिशो मैं इसे चैलेंज करूंगी, उसे थका दूंगी, तो वो उस चीज को आना बना लेगा। और बाइकर्स से पंगे लेने की हिम्मत नहीं है मुझ में। और स्नैक भी बेवकूफ नहीं है। हॉक्स और कजान है ना, वो कुछ करने नहीं देंगे उसे। अच्छा ठीक है, मगर इस तरह उसके तोहफे कबूल करोगी तो उसको ग्रीन सिग्नल्स मिलेंगे। उसके बाद मामला खराब हो जाएगा। सब्बू, तुम बेशक बड़ी हो, सबसे ज्यादा समझदार भी हो, मगर अभी भी भोली हो। हर चीज को हल्का मत लिया करो। ओके अम्मी जी। और कुछ? सबीना मुस्कुराई। हाँ, अब इसे छोड़ो और ये देखो, अम्मी के वलीमे का दुपट्टा, इतना प्यारा। मैं सोच रही हूँ। इसके बाद वो दोनों बहनें अपनी बातों में मशगूल हो गई। दरवाजे पे सुनता कजान सकोरा सपाट चेहरा लिए अपने कमरे में आया। दरवाजा बंद करके वो बिस्तर पर आया। उसने तकिए के नीचे से एक तस्वीर निकाली। एक खूबसूरत मगर कमजोर सी जापानीज खातून की तस्वीर थी, जिनकी शक्ल हूबहू कजान से मिलती थी। साथ टेबल में छोटे से फ्रेम में उनकी तस्वीर थी, मगर कजान की ये फेवरेट थी, जिसे तकिए के नीचे रखकर उसे बड़ी पुरसकून नींद आई थी। अजीब सोच थी, मगर कजान को ऐसे ही सुकून मिलता था।
خاموشی سے اپنی ماں کو دیکھتے۔ اس کا ذہن کہیں اور تھا۔ انگوٹھا ماں کے چہرے سے جاتے ہوئے سیدھا پیچھے بیک گراؤنڈ کی طرف گئی، جہاں ارد گرد سفید رنگر کی چیری بلاسم کے سامنے وہ کوئی پری لگ رہی تھی۔ اس کی اوکاسان بہت خوبصورت تھی، ان جیسی خوبصورت خاتون ان کے علاوہ کوئی اور نہیں تھی۔ اچانک ماضی سے آتی آوازیں اس کے کانوں میں آنے لگی۔ ہے تو فارنر مگر ذرا بھی خوبصورت نہیں۔ واجد کی ضد کے آگے میں کیا کہتی، پتہ نہیں، ہوتی ہوں گی مگر یہ بالکل ویسی نہیں ہے۔ سفید اور چست جلد سے کیا ہوتا ہے؟ اتنا بڑی ماتھا، اتنا بڑا، آنکھیں اتنی چھوٹی دھسی ہوئی، وہ بھی ایک دوسرے سے جدا جدا، منہ اتنا لمبا بھائی ایسا لگتا ہو کہ کھینچا گیا ہو۔ میرا کیف اتنی دعا کی میرے واجد پر جائے مگر چہرہ اور آنکھیں بالکل ماں پر گئی ہیں۔ کیا کروں، پیار بھی اس سے مجھے بہت ہے، ماں کی طرح اسے نفرت کر نہیں سکتی۔ اس طرح کی جملے دادی سے کیا، اپنے خاندان کے ہر ایک فرد اور باہر ان کے جاننے والے سے سننے کو ملتے۔ امی کو اتنی زیادہ اردو نہیں آتی تھی مگر وہ تو سمجھ جاتا تھا۔ اپنے بارے میں بھی کبھی کبھار ایسے جملے ملتے، قد کاٹ تو باپ پر گیا ہے، اگر شکل بھی باپ پر چلی جاتی تو بہت حسین ہونا تھا اس نے، مگر اسے تو فخر تھا کہ اس کی شکل، اس کی آنکھیں اپنی ماں پر گئی ہیں۔ پھاڑ میں گئے لوگ جن کی خود کی شکلیں آئینے میں دیکھنے کے قابل نہیں تھی اور اس کی ماں کے بارے میں کمنٹ پاس کرتے تھے۔ ماں کی تصویر کو سینے سے لگاتے وہ چھت کو گھورنے لگا۔ بابا کا انتخاب بہت بہترین تھا اوکاسان، بس بابا نے غلطی کی تو آپ کے ساتھ بہت بڑی زیادتی کر گئے۔ ماں سے جیپنیز میں مخاطب ہوتے وہ چھت کو گھورے جا رہا تھا۔ سیدھا ہو کر ایک دم بیٹھا، دراز سے ایک چٹ نکال کر اس نے دیکھا سبرینا نے بہت پہلے اس کے کھانے کے ساتھ اس کو دی تھی۔ اس کی تھوڑی یونیک ہینڈ رائٹنگ جو ذرا ٹیڑھا کر کے لکھتی تھی، اس پہ انگوٹھا پھیرتے ہوئے کچھ سوچ رہا تھا۔ یہ میری گرل فرینڈ ہے، آتا ہوں، پہلے اپنی گرل فرینڈ سے بات کر لوں۔ اسنیک نے یہ بیگ دیا ہے۔ کیا یہ اسنیک نے دیا؟ کتاب دی ہے تمہیں؟ وہ ماں کی تصویر اور چٹ رکھ کر سیدھا کھڑکی کی طرف آیا۔ رات کی روشنی میں اس کا چہرہ بالکل سپاٹ تھا۔ پہلے بیگ، اب کتاب، کل کو انگوٹھی دے گا تو کیا کرو گی؟ کسان نے گہرا سانس لیا۔ اس نے آج جوائنٹ اور پلس کی طرف سوچا نہیں، ورنہ جب جب ذہن میں اوکاسان یا دوسری باتیں آتی تب وہ ان چیزوں کے بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ آج کچھ اور ہی سوچوں میں گم تھا۔ سینے پہ بازو لپیٹے وہ اتنا کھویا ہوا تھا کہ دروازے کو نوک کر کے کھولتی مجسمہ اندر آئی، تب بھی نہیں مڑا۔ کیف کیف، کسان چونک کر مڑا۔ کیا ہے؟ وہ بھی حسب توقع نارمل لہجے میں اس سے مخاطب ہوا۔ یار تم اسنیک سے بات کر سکتے ہو؟ ایک دم کسان کی بھیک مس ہوئی۔ کس بارے میں بات؟ وہ سبوں کے ساتھ بہت زیادہ فری ہو رہا ہے۔ ہاں تو کا کیا مطلب؟ سبو ابھی بچی ہے، اوپر سے بھولی بھی ہے، اگر امی کو پتا چلا تو بہت ڈانٹیں گی اسے۔ کیوں ڈانٹیں گی؟ اسنیک فری ہو رہا ہے تو وہ نہیں، اور 19 سال کی لڑکی بچی ہوتی ہے۔ ہم پاکستان سے باہر کب آئیں گے؟ تم تو ہو ہی پاکستان اور اس کے طور طریقے سے خلاف۔ دیکھو، بے شک بات کسی لڑکے سے دوستی کی ہو تو گھر والے مائنڈ نہ کریں، مگر بی بی گینگ کے ممبر سے دوستی، وہ کسی لڑکی کے ساتھ تو کیا لڑکے کے ساتھ بھی گوارا نہ کریں۔ بی بی گینگ کا ممبر میں بھی ہوں، اور تم مجھے کیوں بتا رہی ہو؟ پتا ہے سب کھول کے جو پلایا ہے تم لوگوں نے مجھے، مگر یہ رولز مجھ پہ اور راکی پہ لاگو نہیں ہوتے۔ گدھے انسان، تم تو اپنی منمانی کر لیتے ہو مگر وہ لڑکی ہے، اوپر سے بہت ذمہ دار ہے۔ امی ابو اور مجھے جواب دینا پڑے گا اگر کچھ گڑبڑ ہو گئی، جو کہ اللہ نہ کرے، مگر سبوں کی زندگی میں ہرگز ایک ڈیش بائیکر کی وجہ سے خراب نہیں ہونے دوں گی۔ اب کیا کیا ہے اسنیک نے؟ جانتا تھا مگر بیزاری سے کہتا وہ بستر کی طرف آیا۔ اسی وقت دروازے پر دستک ہوئی۔ مشتمہ نے جا کر دروازہ کھولا تو دیکھا امی تھی۔ امی نے دونوں بہن بھائی کو ایک ساتھ نارمل دیکھا تو حیران ہوئی۔ ان کی حیرت دیکھ کر کزان کے چہرے پر شریر مسکان آئی۔ اتنا سکون؟ خیریت؟ وہ بولے بغیر نہ رہ سکی۔
क्यों? ढोल वालों को बुलाऊं? मुझसे भी सुकून बर्दाश्त नहीं हो रहा। चुप करो। अम्मी जी खैरियत थी? वो लड़के तुम्हें आधा जान बुला रहे हैं। अच्छा, ऐसी क्या नौबत आ गई कि वो आफत को खुद दावत दे रहे हैं भाई? कैफ, तमीज में रहना। चुप करके सुनकर आओ, बल्कि मैं भी चलती हूँ। रात के इस पैर कोई हंगामा ही खड़ा ना कर दे। मुझशमा आंखें दिखाकर कमरे से बाहर निकली। कजान उसके सर पर जोर से चपट मारता उसको साइड से हटाकर सीढ़ियों से जंप लगाकर नीचे उतरा। उफ खुदाया, ये लड़का जान निकाल लेता है। तुम जाओ, मैं सबीना को देखा। जब से आई है कमरे में बंद होकर किताब में गुम है। अम्मी कहते हुए सीधा सबीना के कमरे में गई, जबकि मुझशमा नीचे आ गई कि कहीं दादा पोते में हंगामा ना उठ गया हो।